अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, वेलकम टू WS स्टूडियो। पाकिस्तान स्टडीज़ क्रैश कोर्स आज से स्टार्ट हो रहा है और इसमें हम सबसे पहले फोकस जो है हिस्ट्री पे करेंगे। और हिस्ट्री के अंदर स्पेशली हम सेक्शन 1 जो है ये स्टार्ट करने जा रहे हैं। डे 1 का जो टास्क होगा वो होंगे रिलीजियस स्कॉलर्स हैं। जो नया पैटर्न है उसके अकॉर्डिंग अब ये यूनिट थोड़ा सा चेंज हुआ है। पुराने पैटर्न जो है उसके अकॉर्डिंग ये यूनिट नंबर 1 था, तो इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, हम टॉपिक वाइज जाएंगे। तो आज का जो टॉपिक होगा इसके अंदर हम इन थिंकर्स को, रिलीजियस स्कॉलर्स को जो है वो डिस्कस करेंगे। इनको 3 हिस्सों में आपने डिवाइड करना है, 4 मार्क्स कैटेगरीज, 7 मार्क्स कैटेगरीज एंड देन 14 मार्क्स। सबसे पहले देख लेते हैं 4 मार्क्स। एक तो हर एक के ऊपर क्वेश्चन आ सकता है हु वाज, लाइक हु वाज शाह वलीउल्लाह, हु वाज सैयद अहमद बरेलवी एंड हु वाज हाजी शरीयतुल्लाह। इसके अलावा इनके वर्क के अंदर देखा जाए तो हर एक के वर्क पे भी 4 मार्क्स का क्वेश्चन आ सकता है। हर एक के एम्स के ऊपर या बिलीव्स के ऊपर जो है 4 मार्क्स का क्वेश्चन आ सकता है। इसी तरह से इनकी जो मेन सर्विसेज जिन्होंने उसमें कंट्रीब्यूट किया उस पर 4 मार्क्स का क्वेश्चन आ सकता है। जैसे कि व्हाट वाज मदरसा रहीमिया, व्हाट वाज फ्राइजी मूवमेंट, व्हाट वाज जिहाद मूवमेंट। हर एक के ऊपर सेपरेट क्वेश्चन जो है वो आ सकते हैं। सो ये सारी लिस्ट जो है ये 4 मार्क्स कैटेगरी होगी। और इसके अलावा जो है डिस्क्रिप्शन पे एक लिंक भी मैंने दिया है जिसमें आपको कंप्लीट वीडियो भी उनके ऊपर मिलेगी। यहाँ पे तो हमने सिर्फ क्रैश कोर्स को माइंड में रखते हुए सिर्फ क्वेश्चंस और जो है ना उनके ऊपर आंसर पे फोकस करना है। अच्छा, इसके अलावा देखा जाए तो 7 मार्क्स कैटेगरी है जिसमें बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आ रहे का जो है वो है रिवाइवल ऑफ इस्लाम के ऊपर। लाइक व्हाई डिड शाह वलीउल्लाह वांट टू रिवाइव इस्लाम इन द सब कॉन्टिनेंट, व्हाई डिड हाजी शरीयतुल्लाह वांट टू रिवाइव इस्लाम इन द सब कॉन्टिनेंट, व्हाई डिड सैयद अहमद बरेलवी वांट टू रिवाइव इस्लाम इन द सब कॉन्टिनेंट। सेम ऐसा ही क्वेश्चन जो है वो हर एक के वर्क के ऊपर जो है वो आ सकता है। व्हाई वाज द वर्क ऑफ शाह वलीउल्लाह, सैयद अहमद बरेलवी, हाजी शरीयतुल्लाह इंपॉर्टेंट। फिर शाह वलीउल्लाह के लिए देखा जाए तो इन पे स्पेशल क्वेश्चन जो है वो ये है कि व्हाई डिड शाह वलीउल्लाह ट्रांसलेट कुरान इनटू पर्शिया। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसके अलावा हाजी शरीयतुल्लाह का आ सकता है व्हाई डिड हाजी शरीयतुल्लाह स्टार्ट फ्राइजी मूवमेंट। सेम ऐसा ही उन पे सैयद अहमद बरेलवी पे क्वेश्चन आ सकता है व्हाई डिड जिहाद मूवमेंट फेल। तो फ्राइजी मूवमेंट के स्टार्ट पे भी आ सकता है, जिहाद मूवमेंट के स्टार्ट पे भी आ सकता है, फेल के ऊपर भी आ सकता है। तो ये 7 मार्क्स के क्वेश्चन बैंक आपके सामने। इसी तरह से फिर 14 मार्क्स का देख लेते हैं। 14 मार्क्स का एक ही क्वेश्चन है जो इस पूरे यूनिट को कवर करता है और वो है उनका कंपैरिजन होता है। जैसे कि एग्जामिनर आपसे कह सकता है कि जी वाज द वर्क ऑफ हाजी शरीयतुल्लाह मोर इंपॉर्टेंट देन अदर्स। तो इस पे आपको जो है वो इवेल्युएशन भी देनी होगी, 6 पैराग्राफ भी लिखने होंगे, हर एक पर्सनैलिटी पे 2-2 पैराग्राफ प्लस इवेल्युएशन जजमेंट देकर आपने इसको कंक्लूड करना है। तो अब हम इनको प्रॉपर आंसर करते हैं इनके ऊपर। 4 मार्क्स कैटेगरी के अगर हम देखें तो इसके अंदर मैं 1 बाय 1 जाऊंगा। पहले आप अगर शाह वलीउल्लाह को देख लें, इनके वर्क को माइंड में रखते हुए आप 3 पॉइंटर के साथ 4 मार्क्स का क्वेश्चन जो है वो आंसर कर सकते हैं। जैसे कि ये एक तो इनकी बात बता दीजिएगा जहाँ पे पैदा हुए, देन उसके बाद मदरसा रहीमिया जो कि इनके फादर जो थे शेख अब्दुल रहीम, और उनकी एक लेगेसी थी जिसको इन्होंने कंटिन्यू किया। उसके अलावा उनके वर्क की बात कर लेते हैं जो कि इसी के अंदर ही 4 मार्क्स क्वेश्चन के अंदर ही आपने डिस्कस करना है कि एक तो इन्होंने कुरान को ट्रांसलेट किया इनटू पर्शिया, 51 अदर बुक्स लिखी, मुसलमानों के सोशल, कल्चरल, पॉलिटिकल लाइफ जो है उनको चेंज किया। उसके अलावा मुसलमानों के दरमियान जो है वो डिसयूनिटी थी उसको ख़त्म करने के लिए इन्होंने बहुत ज़्यादा वर्क किया। शिया और सुन्नी मुस्लिम जो है उनकी यूनिटी के लिए काम किया। और इसके अलावा इनकी जो इंपॉर्टेंट बुक्स हैं जैसे कि हुज्जतुल्लाह अल बालिगा है, अज़लातुल आक़फ़ा है, इनके बारे में आप लिख सकते हैं। फिर इनके लेटर्स बड़े इंपॉर्टेंट थे जो इन्होंने डिफरेंट रूलर्स को लिखे। तो उन्हीं में से एक रूलर जो था वो अहमद शाह दुरानी या अहमद शाह अब्दाली था, जिन्होंने क्या किया कि वो 3rd बैटल ऑफ पानीपत हुई यहाँ पे 1761 के अंदर, और मराठा जो है उनको डिफीट की और उसके बाद जो है यहाँ का कंट्रोल ले लिया, इंडिया का कंट्रोल ले लिया। तो ये एक तरह का क्वेश्चन जो है ये कवर हो सकता है। इसी तरह वर्क पे ये 3 पॉइंट इकट्ठे करने और आपने वो एक्सप्लेन कर देना है। सो ऐसा ही इनके ऊपर बिलीव के ऊपर क्वेश्चन आ सकता है कि इनके मेन बिलीव्स क्या थे। तो इन चीज़ों को आपने मोल्ड करना है और उसके अकॉर्डिंग आपने आंसर कर देना है। अब ऐसा ही आपने क्या करना है, सैयद अहमद बरेलवी के ऊपर जो है 3 पॉइंटर के साथ मिक्स करके उनका क्वेश्चन कवर करना है। अगर उन पे आ जाए जी हु वाज सैयद अहमद बरेलवी, तो ये आपने बिल्कुल स्टार्ट में ही उनको बता देना है कि जनाब एक थी उनकी जो बर्थ है, देन उसके बाद आपने बताना है कि उनका मेन वर्क जो है उन्होंने क्या किया। एक तो वो मैन ऑफ एक्शन के नेम से फेमस है। और इस दौर में जब इनका दौर था तो इंडिया के अंदर जो 2 मेन एरियाज थे, एक तो पंजाब और दूसरा NWFP जो है, ये सारे का सारा, और स्पेशली आपका जो है ये सिख रूल जो है वो बढ़ चुका था।
اور وہاں پر رنجیت سنگھ جو ہے اس کا کنٹرول تھا. تو انہوں نے اس کو ریگین کرنے کے لیے بہت زیادہ اسٹرگل کی, بہت زیادہ ورک کیا. تو اس کے لیے ایک تو مسلمانوں کو موٹیویٹ کیا, ان کے اسپرچل لیڈر بن گئے, اور جہاد موومنٹ جو ہے اس کو سٹارٹ کیا, کیونکہ مین آف ایکشن ہے تو یہ بلیو کرتے تھے کہ ایکشن کے تھرو ہی ہم اپنی ساری چیزیں جو ہے نا وہ ریگین کر سکتے ہیں. تو ایک بہت بڑی فورس آرگنائز کی, اراؤنڈ 80,000 کے مجاہدین جو ہے ان کو تیار کیا, حج پہ گئے, اور اس کے اندر جو ٹوٹل آنے اور جانے میں جو ہے انہوں نے بہت زیادہ لوگوں کو موٹیویٹ کرتے ہوئے اپنی مجاہدین فورس جو ہے اس کو انکریز کیا. پھر کوڑا خٹک جو ہے وہاں پر اٹیک کیا ان کے اوپر, سکھوں کے اوپر, اس میں کافی سکسیس بھی ملی. دین اس کے بعد جو ہے پشاور, اور پھر وہ ساری سروسز جو انہوں نے باقی پرفارم کی. اسپیشلی یہ بھی بتائیے گا کہ ان کے جو رائٹ ہینڈ تھے, جو ان کی آرمی کے جو لوگ تھے, مجاہدین میں سے ایک بہت بڑا مجاہد تھے جن پہ یہ بڑا ٹرسٹ کرتے تھے, تو محمد جار, انہوں نے ان کو بٹرے بھی کیا. پھر وہاں سے یہ کشمیر میں موو کرتے ہیں, کشمیر کے اندر وہاں کے لوکل لوگوں نے ان کو بٹرے کیا. تو اس طرح پھر 1831 بالا کوٹ جو ہے اس کی جگہ پر یہ شہید ہو گئے, اور جہاد موومنٹ جو ہے وہ اس کے بعد اینڈ ہو گئی. سو یہ ان کا کویسچن آ سکتا ہے اس کے اوپر سیم, یہ بلیو اور ایکشن کا اگر آ جائے تو انہی پوائنٹر کو آپ نے مولڈ کر کے لکھ دینا ہے. اب کویسچن آتا ہے جی حاجی شریعت اللہ کے اوپر, 4 مارکس کا کویسچن, ہو واز حاجی شریعت اللہ. اب حاجی شریعت اللہ کی بھی سیم ایسی چیزیں مائنڈ میں رکھنی ہے. ایک تو بنگال کے ہیں, پھر وہ اس وقت کے جو فارمر ہیں ان کو موٹیویٹ کرنے والے ہیں. اچھا, اب فرائضی موومنٹ کو سٹارٹ کیا, کیوں کیا اس کی ریزن بھی بتانی ہے, کیونکہ مسلم جو تھے ان اسلامک پریکٹسز کے اندر تھے, اور ان کو پولیٹیکل رائٹس کی بہت زیادہ ضرورت بھی تھی. تو ایک تو انہوں نے ان کو موٹیویٹ کیا کہ آپ اگر جو پریویس گناہ ہے, جتنے آپ نے پریویس سنس کیے ہیں, اب اللہ تعالیٰ سے معافی مانگیں اور یہ پرومس کریں کہ فیوچر میں کوئی کسی قسم کا ایسا گناہ جو ہے وہ نہیں کریں گے, اور جتنے بھی اوبلیگیٹری ایکٹس جن کو چھوڑا ہوا ہے ان کو دوبارہ جو ہے وہ سٹارٹ کر دیں, جیسے نماز, روزہ, حج, زکوٰۃ وغیرہ ہے. تو اس وجہ سے اس کو فرائضی موومنٹ کا نام دیا گیا. آپ نے یہ سٹارٹ کی, اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے فارمرز ان کو موٹیویٹ کیا, ان کو انکریج کیا, ان کو پولیٹیکل رائٹس دیے. اچھا, ان کے بیٹے دادو میاں جو ہے جن کو محسن الدین کہا جاتا ہے, یہ 4 مارکس کا سیپریٹ کوسچن بھی آ سکتا ہے. تو انہوں نے ان کی لیگیسی کو کنٹینیو کیا, کیونکہ جب وہاں پہ ان کو انڈین ہندوز کو پتہ چلا, اور اسپیشلی جب وہاں کے لوکل لوگ ہیں وہ جب ان کے خلاف ہوتے ہیں, تو یعنی لینڈ لارڈ وغیرہ جب ان کے خلاف ہوتے ہیں تو برٹش کو پتہ چلتا ہے, اور برٹش ان کو ایگزائل کر دیتا ہے, اور پھر اس دوران ان کی ڈیتھ ہو جاتی ہے. ڈھاکہ میں ہی ان کی ڈیتھ ہوئی. تو اسی طرح سے یہ ان کے جو بیٹے ہیں دادو میاں پہ بھی 4 مارکس کویسچن آ جائے تو سیم ایسے ہی آپ نے آنسر کرنا ہے. سو یہ ہو گئے آپ کے حاجی شریعت اللہ. اب 7 مارکس کی کیٹیگری کو دیکھ لیتے ہیں, 1 بائی 1 دیکھنا ہے. سب سے پہلے آ جائیں گے شاہ ولی اللہ. 3 مین پوائنٹر کے ساتھ آپ نے ہر ایک کا جو ہے وہ آنسر کرتے جانا ہے. اگر شاہ ولی اللہ کا کویسچن آ جائے جی, وائی ڈیڈ شاہ ولی اللہ وانٹ ٹو ریوائیو اسلام ان دا سب کانٹیننٹ, 3 مین پوائنٹر ہیں. پوائنٹر نمبر 1 جو ہے وہ آپ نے یہ بتا دینا ہے کہ ایک تو قرآن کی انڈرسٹینڈنگ نہیں تھی, اور یہ سمجھتے تھے, ان کا بلیف تھا کہ اگر قرآن جو ہے اس کو لوکل لینگویج کے اندر پڑھا جائے, سمجھا جائے, تو اس سے اسلام جو ہے وہ ریوائیو ہو سکتا ہے. سو انہوں نے کیا کیا, قرآن کو ٹرانسلیٹ کیا انٹو لوکل لینگویج, along 51 بکس جو ہے وہ لکھی تاکہ لوگوں کو ایک تو ریلیجیس, پولیٹیکل, سوشل, کلچرل, ان کی لائف جو ہے وہ چینج ہو سکے. تو ایک تو پوائنٹر یہ آ جائے گا آپ کا. پوائنٹر نمبر 2, ڈس یونٹی امنگ مسلم ہے, ان کو ختم کرنے کے لیے کیا کچھ کیا. ایک تو ان کو یہ بلیف تھا ان کا کہ مسلمان اگر آپس میں اسی طرح ڈس یونائٹ رہے تو تھرڈ پارٹی جو ہے اس کو بینیفٹ ہوگا, اور اس کے لیے پھر انہوں نے اسٹرگل کی, لوگوں کو اکٹھا کرنا, ان کو یونائٹ کرنے کے لیے بڑا ورک کیا. اسپیشلی جو سیکٹیرین ڈویژن, شیعہ اور سنی کا جو ڈفرینس تھا اس کو ختم کرنے کے لیے ڈفرینٹ بکس لکھ ان کے ورک کے اوپر جو ہے وہ کرنا ہے, کیونکہ ان کا بلیو ہی یہی ہے کہ اگر آپ ریوائول آف اسلام چاہتے ہیں تو آپ آپس کے ڈفرینسز ریموو کریں, آپ آپس کے اندر ڈس یونٹی جو ہے اس کو ختم کریں, تو الٹیمیٹلی جو ہے یہ ڈفرینس ختم ہو جائیں گے. نمبر 3 جو ان کا مین ورک ہے, یہ جو جس طرح سے آپ ان کو لکھ سکتے ہیں کہ ریوائول آف اسلام ہے, تو ان کو لگتا تھا کہ مسلمانوں کی جو لیڈرشپ ہے وہ بہت ویک ہے, تو ریوائول آف اسلام پاسبل نہیں ہے جب تک کہ ایک اسٹرانگ لیڈرشپ نہیں آتی. تو اسٹرانگ لیڈرشپ کے لیے ان کو یہ بھی ان کا بلیو تھا کہ جو مغلز ہیں وہ تو ڈکلائن کی طرف ہیں, اور وہ اس چیز کو جو ہے وہ پراپر ٹیکل نہیں کر پا رہے. تو اس کے لیے پھر انہوں نے لیٹرز لکھے, ڈفرینٹ لوگوں کو انوائٹ کیا. اس وقت شاہ جو ان کا لکھا ہوا لیٹر ہے اس پہ احمد شاہ ابدالی جو ہیں, ان کو درانی بھی کہا جاتا ہے, انہوں نے ویلکم کیا. اور پھر یہاں پہ 3rd بیٹل آف پانی پت ہوئی 1761, اور اس کے دوران مراٹھا جو ان کو ڈیفیٹ ہوئی, اور ریوائول آف اسلام جو ہے وہ ان کے اکارڈنگ جو ہے وہ بنتا ہے. سو یہ ہو گیا ان کے 7 مارکر ایک کور ہو گیا. اگر ورک کے اوپر آ جائے تو سیم یہی پوائنٹر ہیں, ان کو آپ نے اٹھانا ہے, اور ایک ایک پوائنٹ کے اوپر جو ہے وہ پیراگراف آپ نے بنا دینا ہے. سو ایک ان کے اوپر سیپریٹ کوسچن ہے جی, وائی ڈیڈ شاہ ولی اللہ ٹرانسلیٹ قرآن انٹو پرشیا. تو ایک تو پہلا پیراگراف سیم انڈرسٹینڈنگ کے اوپر آ جائے گا, کیونکہ لوکل جو لینگویج ہے اس کی انڈرسٹینڈنگ ہے نہیں, مسلمانوں کو پتہ ہی نہیں چلتا.
कुरान का, तो वो अंडरस्टैंड नहीं कर पाते, इसलिए इनका बिलीव था कि इसको लोकल लैंग्वेज के अंदर ट्रांसलेट कर लिया जाए। तो एक पॉइंटर तो ये आ जाएगा। दूसरा जो है वो डिसयूनिटी का आ जाएगा, जैसे रिवाइवल ऑफ इस्लाम में आपने किया, सेम ऐसा ही यहाँ पे भी आएगा, क्योंकि कुरान ही बेसिकली लोगों को जो है वो गाइड करता है कि आप आपस में जो डिफरेंसेस हैं उनको ख़त्म करें और ये जो फिरके हैं, जो सेक्ट्स हैं, इनसे अपने आप को बचाएं। तो ये उसके अंदर जो है ट्रांसलेट करने का दूसरा मेन ऑब्जेक्टिव जो है वो ये था। तीसरा थोड़ा सा चेंज होगा, वो ये बताइएगा कि एक तो जब ये हज पे गए तो इनको रियलाइज़ हुआ कि यार हमारा जो सब कॉन्टिनेंट है उसके अंदर हम सिर्फ और वो सवाब और गुनाह वाला कॉन्सेप्ट है, इसके अलावा हमें कोई प्रॉपर अंडरस्टैंडिंग नहीं है। तो एक तो अन इस्लामिक प्रैक्टिसेस हैं, हिंदूज जो है उनके साथ रहते हुए हमें बहुत सारी चीज़ें जो है वो सही समझ भी नहीं कोई आई, अपना रिलीजन हमने बहुत दूर हो गए उससे। तो इसके लिए इन्होंने जो है वो वक्त स्टार्ट कर दिया, और उसके लिए भी यही था कि कुरान की ट्रांसलेशन की जाएगी। कुरान को, एक तो कुरान चूंकि कोड ऑफ लाइफ है, एवरी एस्पेक्ट ऑफ लाइफ इसमें मेंशन है, जब तक लोगों को अंडरस्टैंडिंग नहीं होगी कुरान की तब तक वो इन सारी चीज़ों से अपने आप को ठीक नहीं कर सकते। और इसलिए उन्होंने फिर उनको ज्वाइन करने के लिए, उनको इकट्ठा करने के लिए ये सारा काम जो है वो किया और कुरान की ट्रांसलेशन जो है वो की। सो ये 3 पॉइंटर्स के साथ आपका ये क्वेश्चन कंप्लीट होगा। अब आ जाते हैं जनाब सैयद अहमद बरेलवी के ऊपर। तो एक तो इनका अगर रिवाइवल ऑफ इस्लाम का आ जाए तो सेम 3 पॉइंटर जैसे मैंने बताया शाह वलीउल्लाह के लिए। सो ऐसे ही 3 पॉइंटर बनाने हैं। पॉइंटर नंबर 1 जो है वो आपने बता देना है कि इनका बिलीव ये था कि जो मुस्लिम्स हैं, अगर रिवाइवल ऑफ इस्लाम आप चाहते हैं तो फिर आपको अपने जो एरियाज़ हैं, जो एरिया कैप्चर कर लिए हैं सिखों ने, उनसे उन एरियाज़ को जो है वो रीगेन करना है। तो इसके लिए एक्शन परफॉर्म करना होगा। तो इसी वजह से इन्होंने लोगों को इकट्ठा किया, मोटिवेट किया। तो एक पॉइंटर तो आपका ये आ जाएगा। नंबर 2 पे जिहाद मूवमेंट पे आपने लिख देना है कि कैसे जिहाद मूवमेंट स्टार्ट की और किस तरह जो है 80,000 के मुजाहिदीन तैयार कर लिए, और वो पूरे का पूरा एक पॉइंटर जो है वो जिहाद मूवमेंट का आपने दे देना है। तीसरे नंबर पे रिवाइवल ऑफ इस्लाम के लिए आपने बताना है कि मुस्लिम जो थे वो वहाँ पे अन इस्लामिक प्रैक्टिसेस के अंदर थे। बहुत सारी हिंदू जो चीज़ें थी, हिंदुइज्म जो था वो मुसलमानों का के अंदर ऐड हो चुका था। तो उन सारी चीज़ों को दूर करने के लिए, मुसलमानों को उन सारी चीज़ों बचाने के लिए इन्होंने फिर उनको जो है मोटिवेट किया, उनको इनकरेज किया, उनके स्पिरिचुअल लीडर बन गए। क्योंकि इनके पास कुरान और सुन्ना का तो नॉलेज पहले से भी था, उनके साथ स्पिरिचुअल लीडर भी थे, तो इसलिए उनको मोटिवेट किया और उनको गाइड किया, सारी चीज़ों से उनको बचा लिया। तो ये रिवाइवल ऑफ इस्लाम के लिए इनका वर्क आ जाएगा 3 पॉइंटर इसमें। अगर वैसे ओवरऑल वो वर्क पूछे तो भी सेम यही 3 पॉइंटर हैं जिन पे आपने इसका सैयद अहमद बरेलवी का एक और क्वेश्चन जो है उसको डिस्कस करते हैं कि वाई डिड जिहाद मूवमेंट फेल। जिहाद मूवमेंट फेल होने का क्वेश्चन जो है ये बहुत दफ़ा रिपीट भी हुआ। तो 3 मेन पॉइंटर हैं। एक तो मुसलमानों के दरमियान डिसयूनिटी है, हर बंदा अपने आप को लीडर समझता है, और चूंकि ये इसके अंदर डिफरेंट रीजन के लोग थे, हर रीजन का बंदा अपने आप को लीडर समझ रहा है। तो उसके ऊपर जो है वो जो लड़ाइयाँ इनकी आपस में होती रही, तो एक तो इस वजह से फेल हो गई। फिर इनको बिट्रे किया इनके अपने लोगों ने, खासतौर पे ये जो यार मोहम्मद जिनके ऊपर ये बहुत ज़्यादा रिलाई करते थे, उन्होंने कैसे धोखा दिया इनको। और वो जो पेशावर में अटैक होना था तो उस पर पहले ही सिखों को इन्फॉर्म कर दिया गया। तो एक तो ये पॉइंटर आ सकता है। दूसरा फिर जो तीसरा पॉइंटर होगा वो आपने बताना है कश्मीरी जो थे उन्होंने भी इनको जो है बिट्रे किया। वहाँ के जो लोकल लोग थे उन्होंने रास्ता समझा दिया, सिखों को बता दिया, और इस पे फिर बालाकोट की बैटल होती है 1831। इनके अपने जो मुजाहिदीन हैं वो भी अलॉन्ग विद शाह इस्माइल और ये खुद बालाकोट में ये शहीद हो जाते हैं, जिसकी वजह से फिर इनको बाद में कोई कैरी करने वाला नहीं था इस मूवमेंट का। तो ये मूवमेंट जो है वो फेल हो गई। एंड लास्ट पर्सनैलिटी और ये है हाजी शरीयतुल्लाह। 3 वो पॉइंटर वाली बातें, यानी कि 7 मार्क का क्वेश्चन। इसके अंदर जो सबसे पहला क्वेश्चन आएगा वो रिवाइवल ऑफ इस्लाम के ऊपर आएगा। एक तो बताना है आपने रिवाइवल ऑफ इस्लाम इस वजह से चाहते थे कि वहाँ के जो बंगाली थे उनके पास सबसे बड़ा जो इशू था वो यही था कि अन इस्लामिक प्रैक्टिसेस हैं। ये हज पे गए हैं, इन्होंने अपने आप को बहुत ज़्यादा चेंज कर लिया, और इनको ये था कि हमारा जो इंडिया है उसके अंदर जो मुसलमान हैं वो सारे के सारा इस्लाम जो है जिसको तरह से वो फॉलो कर रहे हैं वो तो इस्लामिक टीचिंग नहीं है। तो उनको ठीक करने के लिए जो है बहुत ज़्यादा स्ट्रगल की ज़रूरत है, वर्क की ज़रूरत है। तो बिलीव बनाए और इंडिया में आकर उनको चेंज करना चाह। सेकेंड पॉइंटर पे आपने फ्राइजी मूवमेंट सारी की सारी बता देनी है। इसको पूरे का पूरा जैसे 4 मार्क्स में हमने डिस्कस किया, सो ऐसे ही आपने यहाँ पे डिस्कस कर देना है। तो एक पूरा पॉइंटर आपका इसमें बन जाएगा फ्राइजी मूवमेंट पे। थर्ड और लास्ट जो है वो आपने रिवाइवल ऑफ इस्लाम के लिए यानी कि स्ट्रगल, कि किस तरह से इन्होंने फार्मर को इनकरेज किया, हाई टैक्सेशन के ऊपर आवाज़ उठाई और कहा कि इस तरह से तो फिर इस्लाम हमें जो है ना वो टीचिंग देता है कि अगर ऐसे ही ऑपरेशन हो रही हो तो फिर आप जिहाद करें। तो ये 3 पॉइंटर जो है वो इनके रिवाइवल ऑफ इस्लाम के लिए आ जाएंगे। सही क्वेश्चन 7 मार्कर के ऊपर आ जाएगा कि जी फ्राइजी मूवमेंट स्टार्ट क्यों हुई। तो फ्राइजी मूवमेंट के स्टार्ट होने के भी 3 मेन पॉइंटर हैं। तो एक तो अन इस्लामिक प्रैक्टिसेस हैं, ये सारे के सारे एक्सप्लेन कर देना, जो बार बार मैं बोल रहा हूँ उसके ऊपर एक पूरा पॉइंटर आपका बन जाएगा। फिर फ्राइजी मूवमेंट स्टार्ट होने की जो अदर रीज़न थी वो ये थी
کہ ایک تو مسلمانوں کو انکریج کرنا تھا, موٹیویٹ کرنا تھا کہ آپ اگر اس طرح سے ہائی ٹیکسیشن رہی تو آپ اس کے اوپر جو ہے ایکشن لیں, اور آپ جو ہے اس پہ آپ نے پراپر جو ہے جہاد کرنا ہے. سو ایک تو پوائنٹر جو ہے وہ فرائضی موومنٹ کا یہ بن سکتا ہے. تیسرا اور لاسٹ پوائنٹر جو تھا وہ یہ تھا وہاں کی جو اس وقت کے لوگ تھے, لوکل لوگ جو تھے, کس طرح سے ان کا ایک میزریبل لائف سپینڈ کر رہے تھے. جیسے کہ داڑھی رکھنے کے اوپر بھی ٹیکس تھا, اور ہائی ٹیکسیشن تھی, زمین ان کی اپنی تھی, اور اس کے اوپر اتنا زیادہ ٹیکس جو ہے وہ ان کو ہندوز جو ہے وہ لے رہے تھے, لینڈ لارڈ لے رہے تھے. تو ان کو موٹیویٹ کرنے کے لیے, مسلمانوں کو موٹیویٹ کرنے کے لیے ایک ایسی موومنٹ کی ضرورت تھی جو انہوں نے اسٹارٹ کر دی. تو ایک پوائنٹر جو ہے وہ اس پہ آ جائے گا. سو 7 مارکر جو ہوتے ہیں یہ کسی بھی طرح سے آپ کے اوپر جو ہے آپ نے مطلب اس کو مائنڈ میں رکھتے ہوئے آنسر کرنا ہے. ایک تو یاد رکھیے گا, اگر آپ ان 7 مارکر کے اندر جو ہے آنسر پراپر افیکٹو وے میں نہیں کریں گے تو نمبر نہیں ملتے. لائک اگر آپ کو پہلا پوائنٹر ہے وہ پراپر اچھا لکھنا ہے, ایکسپلین کریں گے, 5 نمبر اس کے ہوتے ہیں. 2 پوائنٹر لکھیں گے 6 مارکس آپ کے ملیں گے. 3 پوائنٹر لکھیں گے تو آپ کو 7 مارکس ملیں گے. تو فیکٹ کے ساتھ آنسر ہونا چاہیے, پراپر ڈیٹیل دینی چاہیے, پراپر ڈیولپ ہونا چاہیے. نارملی میں نے دیکھا ہے کہ 2 3 لائنز لکھ کے ہم سمجھتے ہیں کہ ہمارا پوائنٹر کمپلیٹ ہو گیا, تو ایسا نہیں ہوتا. اس پہ پراپر فوکس کرنا چاہیے 7 مارکر کے اوپر. ایک شارٹ سا پیراگراف جو ہے وہ لازمی بنانا چاہیے. اچھا, آپ 14 مارکر جو ہے اس کو ڈسکس کر لیتے ہیں. ایک ہی کویسچن کرنا ہے اور یہ تینوں کو کور کر لیتا ہے. اور وہ کیا ہے جی, ان کے اوپر جو ان کا ورک ہے, ان کی کنٹریبیوشن ہے ریوائول آف اسلام کے اوپر جو ان کا ورک ہوا, یا اوور آل جو ان کی جو کنٹریبیوشن کو اکٹھا کر کے ایک پورا کویسچن جو ہے بن سکتا ہے. تو اس کے لیے آپ نے کیا کرنا ہے, ورک کو مائنڈ میں رکھتے ہوئے شاہ ولی اللہ کے 3 موسٹ امپورٹنٹ ورک جو ہیں, جیسے کہ سب سے پہلے قرآن کی ٹرانسلیشن, ایک پورا پیرا اس پہ بن سکتا ہے. پھر جو ان کے دوسرا پیرا ہوگا اس کے اندر جو ان کی باقی 2 سروسز ہیں ان کو مرج کر کے آپ پیرا نمبر 2 بنا لیں. جیسے ڈس یونٹی آ جائے گا, اور احمد شاہ عبدالی والا جو پوائنٹر ہے, یہ 2 پوائنٹر کو مکس کر کے ایک پیراگراف بن جائے گا. سو پہلے 2 پیراگراف جو ہیں وہ شاہ ولی اللہ کے ہو گئے. پوائنٹر نمبر 3 جو ہے, یعنی پیرا نمبر 3 جو ہے وہ ہم بنائیں گے سید احمد بریلوی پہ, اور اس کے اوپر جہاد موومنٹ کو ایک پیراگراف دے دیں گے, اور جو دوسرا پیراگراف ہے وہ ان کی باقی جو 2 سروسز ہیں ان کو ایڈ کر لیں گے. جیسے کہ ان اسلامک پریکٹسز ہیں اس کے لیے مسلمانوں کو انکریج کیا, اور جو ان کا آگے پراپر ایکشن ہے, جو بالا کوٹ والا انسیڈنٹ ہے, یا جو پراپر جہاد ہے, وہ سارے کا سارا پوائنٹر نمبر جو 4 ہے, یعنی کہ چوتھا پیراگراف ہے, اس کے اندر وہ کور ہوگا. پیرا نمبر 5 جو ہے وہ ہم کریں گے حاجی شریعت اللہ کے اوپر, اور ایک پیرا جو ہے وہ تو سیدھا سادہ ہمارا آ جائے گا اس کے اوپر فرائضی موومنٹ کے اوپر. اور لاسٹ پیراگراف جو ہوگا اس میں 2 پوائنٹر اگین مکس کر دیں گے. لائک ایک تو ان کو انکریج کرنے کے لیے, ان کو موٹیویٹ کرنے کے لیے کس طرح سے ورک کیا, فارمر کو کیسی موٹیویٹ کیا, اور پھر جو ان کی جو اسٹرگل تھی اور اس کے اوپر جو ان کی ڈیتھ ہو گئی. تو یہ ساری باتیں, اور دادو میاں کا تھوڑا سا اینڈ پہ آپ نے بتانا ہے جو ان کے بیٹے ہیں, جو انہوں نے آگے ان کی لیگیسی کو کنٹینیو کیا. تو اس طرح سے جو ہے یہ 6 پیراگراف آپ کے بن جائیں گے. اور لاسٹ پہ آتی ہوتی ہے ایویلویشن, ججمنٹ دینی ہے, جس میں ہم شاہ ولی اللہ کو سپورٹ کریں گے اور کہیں گے کہ ان کا ورک سٹل الائیو ہے, کیونکہ باقی جو لوگ تھے ان کی ڈیتھ کے بعد ان کا ورک فنش تھا اور اس کو آگے کوئی کنٹینیو نہیں کر سکا. لیکن اگر آپ شاہ ولی اللہ کو دیکھیں تو ان کا ورک آج بھی ہے, لائک ٹرانسلیشن آف قرآن بعد میں پرشیا کے بعد ان کے جو بیٹے تھے انہوں نے اس کو اردو میں بھی کیا, آج بھی اردو میں پڑھا جا رہا ہے, ان کی بکس سٹل اویلیبل ہیں. تو لہٰذا ان کا وقت جو تھا وہ موسٹ امپورٹنٹ وقت تھا ایز کمپیئر ٹو ادر. تو یہ آج کا جو ٹاسک تھا یہ کمپلیٹ ہو گیا. اب انشاءاللہ نیکسٹ جو ویڈیو ہوگی وہ مغلز اور EIC کے اوپر ہوگی.